अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियम। वेलकम टू MR के वो फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के एजेंडे पे बात करेंगे। सबसे पहले जो डेवलपमेंट हुई है, सुबह के टाइम हमने देखा कि जो PTI का डिजिटल मीडिया है, जो उनका सेक्रेटेरिएट है, ऑफिस है जो उनका, वहाँ पे डिजिटल मीडिया जो उनकी टीम बैठती है, उनके खिलाफ एक मुहिम चली और ये कहा गया कि यहाँ पे डिजिटल जो दहशतगर्दी हो रही है और कुछ शवाहिद मिले हैं। उस बुनियाद पे पुलिस जो है वहाँ पे पहुँच गई और वहाँ पे उन्होंने जो है छापा मारा। वहाँ पे उन्होंने 10 जो उनके खातीन थे और काम करने वाले जो अमला था उनका साथ जो दीगर जो मर्द हजरात थे उनको भी उन्होंने गिरफ्तार किया। रऊफ हसन साहब को भी गिरफ्तार किया, जो उनके सेक्रेटरी इतलात हैं उनको गिरफ्तार करके ले गए। और ये अफवाहें गर्दिश करी थी कि बैरिस्टर गौहर जो उनके चेयरमैन हैं चेयरमैन PTI हैं, उनको गिरफ्तार किया गया। और उनको लेकिन बाद में उन्होंने जो बैरिस्टर गौहर है उन्होंने वजाहत दी और उन्होंने कहा कि उनको कहीं गिरफ्तार नहीं किया गया था, ना बाद में रिहा किया गया, बल्कि उनको सिरे से ही गिरफ्तार नहीं किया। और रऊफ हसन साहब के साथ वो गए थे, उनकी तबीयत कोई नासाज नहीं है, बल्कि वो उनके साथ गए थे। खाली जो जहां उनको मुंतकिल किया है वो जस्ट उनके साथ गए थे और वो देख रहे थे कि उनको कहाँ मुंतकिल किया जा रहा है और किसी भी किस्म का उनको अरेस्ट नहीं किया गया बैरिस्टर गौहर को ज़ाती तौर पर। और साथ ही साथ बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई इनकी लीडरशिप की जानिब से PTI की, और साथ कहा भी गया उनकी जानिब से जो बैरिस्टर गौहर हैं उन्होंने कहा कि उनके 10 कारकुनान कहाँ हैं, और साथ जो 10 कारकुनान हैं और साथ रऊफ हसन जो है उनकी भी मजम्मत की उन्होंने सख्त अल्फाज में कि उनको जो गिरफ्तार किया गया है। और बैरिस्टर गौहर ने जो है वो DG SPR ने जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसका भी जवाब दिया और उन्होंने कहा कि हमें किसी भी किस्म का जो है वो ब्रीफिंग नहीं दी गई अज़्म इस्तेकाम के हवाले से। और उन्होंने कहा कि हम हर तरह की जो दहशतगर्दी है उसके खिलाफ खड़े हैं। बानी PTI जो है वो भी हर तरह की जो दहशतगर्दी है उसकी मजम्मत करते हैं, उनके साथ पाक फौज के साथ वो खड़े हैं। खैर, जो DG SPR है उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो आज हुई है, धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। और जो DG SPR है उन्होंने कहा कि जनरल अहमद शरीफ ने कहा कि अज़्म इस्तेकाम मिलिट्री ऑपरेशन नहीं है, पाकिस्तान में इस्तेकाम कायम करने के लिए नेशनल विजन है, ये नेशनल एक्शन प्लान को दोबारा फाल करेगा, इसके अलावा कुछ नहीं है। और इसका मकसद दहशतगर्द और क्रिमिनल के ताल्लुक को तोड़ना है। ये एक मरतबा फिर अज़्म इस्तेकाम को मुतनाज़ा बनाया जा रहा है। एक मजबूत लॉबी की तरफ उन्होंने इशारा किया कि मजबूत जो लॉबी है वो चाहती है कि जो अज़्म इस्तेकाम के मकासद पूरे ना हो, और अज़्म इस्तेकाम के खिलाफ सियासी और गैर कानूनी माफिया खड़ा हो गया है और एक मजबूत लॉबी जो है वो मुतहर्रिक हो गई है। तर्जुमान पाक फौज ने कहा कि अज़्म इस्तेकाम के शुरू होने से पहले ही मुसल्लह अफराज के खिलाफ मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा किया जा रहा है गलत मालूमात के फैलाव में, जो कि डिजिटल मीडिया को उन्होंने जो है वो टारगेट करते हुए कहा कि फैलाव में इजाफा हुआ है, जानबूझकर फैलाई की अफवाहों का सद्भाव चाहते हैं, ज़रूरी है हम अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस को बाकायदगी से मुरतब करें। उन्होंने कहा कि इंतहाई संजीदा इशू को भी सियासत की भेंट चढ़ाया जाता है। अज़्म इस्तेकाम बहुत अहम है, बुनियादी मामला है। अज़्म इस्तेकाम मुहिम की वाज़ह मिसाल है जिस पर सियासत की जाती है, लेकिन ये मामला जो है वो काउंटर टेररिज्म मुहिम है, अज़्म इस्तेकाम मिलिट्री ऑपरेशन नहीं है। खैर, उन्होंने बाकी डिटेल्स भी थे कि कितने उन्होंने ऑपरेशंस किए हैं, कामयाब ऑपरेशन किए हैं, दहशतगर्दों को मारा है, और साथ ही साथ फिर उन्होंने जो है वो टारगेट किया है, स्मगलिंग को भी टारगेट किया है कि अज़्म इस्तेकाम ऑपरेशन का एक अहम मकसद दहशतगर्दी और जराइम के गठजोड़ को ख़त्म करना है। और उनका कहना था कि मुल्क में बेनामी प्रॉपर्टी स्मगलिंग और नॉन कस्टम पेड गाड़ियों के जरिए दहशतगर्द ऑपरेट कर रहे हैं। अहमद शरीफ चौधरी ने सवाल किया कि अज़्म इस्तेकाम को मुतनाज़ क्यों बनाया जा रहा है। ये एक मजबूत लॉबी चाहती है कि नेशनल एक्शन प्लान और अज़्म इस्तेकाम के मकासद पूरे ना हों। क्यों एक बड़ा माफिया, सियासी माफिया, गैर कानूनी माफिया हर जगह से खड़ा हो गया है कि हमने काम नहीं होने देना, वो इसे झूठ की बुनियाद पर मुतनाज़ा बनाना चाहते हैं। तो जो DG SPR है उन्होंने बड़ी अच्छी और मुस्बत बात की है, और उन्होंने जो सवाल उठाए हैं वो भी मुस्बत है। स्मगलिंग भी होती है, सब कुछ होता है, माफिया भी खड़ा है पाकिस्तान में, जो है वो दहशतगर्दी जो है उसके खिलाफ पाक फौज ने काफ़ी ऑपरेशंस भी किए हैं। लेकिन इस टाइम यहाँ सवाल उठता है कि जो कच्चे के डाकू हैं उनके खिलाफ कब ऑपरेशन किया जाएगा। जो पश्तून है उनकी एक ही आवाज़ है कि दीगर जो हैं सूबे वहाँ भी ऑपरेशन किए जाए।
تو اس ٹائم جو وہ سوال اٹھا رہے ہیں تو پشتون جو لوبی جن کی بات کریں اس کو اعتماد میں لینے کی ضرورت ہے. اگر ان لوبی کو اعتماد میں پاک فوج لے لیتی ہے اور ان کو کلیئر کر دیتی ہے کہ وہ باقی صوبے میں بھی آپریشن کریں گے, جہاں جہاں دہشت گرد ہیں ان کو اسی طرح سے ختم کیا جائے گا جیسے خیبر پختونخوا میں ختم کیا جا رہا ہے. ایک سمپل سی بات اٹھائی گئی ہے اور اس کو جو ہے وہ پروپیگنڈے کی نظر نہیں کرنا چاہیے. نہ تو خیبر پختونخوا کی جتنی بھی عوام ہیں ان کو بھی سوچ بچار کرنا چاہیے کہ جو دہشت گردی ہے اس کے خلاف لازمی کھڑا ہونا چاہیے اور دہشت گردوں کو ٹھکانے پہنچانا چاہیے. لیکن ساتھ ہی ساتھ سوال یہ اٹھتا ہے کہ ہم اپنے ہی جو پاکستانی ہیں ان کو کیسے ڈکلیئر کر سکتے ہیں کہ وہ دہشت گرد ہیں یا ان کے ذہن دہشت گردی کی طرف مائل ہیں یا وہ جو ہیں وہ محب وطن نہیں ہیں. ہم کسی کو بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ محب وطن نہیں ہے. نہ تو جو عوام ہے وہ اداروں کے خلاف بول سکتی ہے, نہ ادارے جو ہیں وہ عام عوام کے خلاف بول سکتے ہیں کہ یہ دہشت گرد ہے, فلاں دہشت گرد ہے. جس طرح سے مقدمے بنا کے دہشت گرد دہشت گرد دہشت گرد دہشت گرد کی آواز لگائی جا رہی ہے, اس دہشت گردی کا جو لاگ اراپ رہے ہیں اس کو ختم کرنا چاہیے. جو امریکہ ہے اس کا یہ ایجنڈا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ دہشت گرد ملک ہے, پاکستان کی زمین جو ہے وہ دہشت گردی کے لیے استعمال ہوتی ہے, دہشت گردی کے لیے یوز ہوتی ہے, پاکستان کے لیے جو پاکستانی عوام ہے اس کے لیے دہشت گرد کا ورڈ یوز کیا جاتا ہے. کیوں ہم امریکہ کے الفاظ کو بڑھاوا دے رہے ہیں؟ ایک ہم عام شہری جو ہے وہ سوال اٹھاتا ہے اور ہم کہتے ہیں آپ غدار وطن ہیں, آپ محب وطن نہیں ہیں, آپ دہشت گرد ہیں. یعنی ہم امریکہ کے جو موٹیو ہے اس کو کیوں بڑھاوا دے رہے ہیں؟ کوئی بھی پاکستانی جو ہے وہ دہشت گرد نہیں ہے, نہ تو کوئی ادارے میں رہنے والا جو پاکستانی ہے وہ دہشت گرد ہے. وہ ہر کوئی پاکستان سے محبت کرتا ہے. کوئی سوال اٹھاتا ہے, کوئی بھی پاکستانی ایکس وائی زی سوال اٹھاتا ہے, اس سوال کا جو ہے وہ مثبت طریقے سے جواب دینا ہے. اس کے ذہن میں جو سوال ہے وہ دہشت گردی نہیں ہے, اس کے ذہن میں جو سوال ہیں وہ اس کو مجبور کر رہے ہیں پاکستان سے محبت میں کہ وہ سوال اٹھائے. اس سوال کا جواب دینا بہت ضروری ہے. ہر پاکستانی جو سوال اٹھاتا ہے ایگزیکٹو سے, جو ہمارے اداروں سے, تو وہ چاہیے کہ اس سوال کا جو ہے وہ جواب پیار سے اور لوجیکلی اس کو دیا جائے, نہ کہ یہ ڈکلیئر کر دی جائے کہ اس نے سوال اٹھایا یہ اب دہشت گردی ضرور پھیلا رہا ہے. کوئی بھی دہشت گردی نہیں پھیلا رہا. ہر پاکستانی, پھر کہوں گی, ہر پاکستانی جو ہے وہ محب وطن ہے. ہر جو ادارہ ہے وہ پاکستان سے محبت کرتا ہے. ہر ادارہ پاکستان کی فلاح جاتا ہے. ہر پاکستانی جو ہے وہ اپنے پاکستان سے محبت کرتا ہے اور فلاح جاتا ہے. اگر کوئی مطالبات کرتا ہے کہ ہمارے لیے ہمارا صوبہ ہے اور ہمارے صوبے میں جو ہے وہ اگر آپریشن کیا جائے گا تو وہ اس طریقے سے کیا جائے, اس طریقے سے کیا جائے, تو اس کی بات ماننا ضروری ہے. ورنہ اس طرح سے ذہنوں میں جو ہے انتشار ہے وہ بڑھتا جاتا ہے. اور جو عوام ہے اس کو بھی تحمل کرنی چاہیے کہ جو اگر کوئی آپ کو کہہ رہا ہے کہ یہاں دہشت گرد ہے تو آپ ان کا ساتھ بھی دیں, اور ان سے سوال اٹھانا بھی آپ کا رائٹ ہے, اور اس کا جو جواب ہے ان کی طرف سے دینا بھی ان کا جو ہے وہ بھی ان کی طرف لازم ہے کہ وہ آپ کو جواب دیں کہ ہم یہاں آپریشن کرنا چاہ رہے ہیں, یہ پرپس ہے, یہ مقصد ہے, اور اگر آپ چاہتے ہیں تو اس طریقے سے ہم یہ آپریشن کریں گے. تو اس طرح سے جو ہے وہ پاک فوج اور عوام جو ہے وہ اکٹھے ہوگی, نہ کہ آپس میں لڑ پڑے گی. اس ٹائم جو جس کنارے پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں, جس طرح سے نازک اس ٹائم صورتحال بنی ہوئی ہے, اس میں عوام اور پاک فوج کی محبت بہت ضروری ہے, اکٹھا ہونا بہت ضروری ہے, اور اکٹھے ہو کر اس مسئلے کا, دہشت گردی کا حل نکالنا ضروری ہے. آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی اگلے ویلاگ میں. انٹل دین اللہ حافظ.